अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेटोपैथिक हकीम मुजफ्फर हुसैन नजमुल आपसे मुखातिब हूँ। अभी एक समझिए कि सनाए पत्ती पर एक सीरीज़ बना रहे हैं। इसमें 2-3 वीडियो डाल चुके जो सनाए पत्ती का अजूबा फ़ायदा, क्योंकि हदीस में है कि सनाए के पत्ती को तो अपने लिए लाजिम पकड़ लो, इसमें शिफा है। अगर मौत की बीमारी का इलाज होता तो सनाए मक्की में होता। तो इस तरह की हदीस मौत की बीमारी के इलाज वाली कलौजी में भी है, हब्बुर रशाद के साथ भी है, हर्रे उर्रे के साथ भी है, लेकिन लाजिम पकड़ने वाली बात सिर्फ सनाए मक्की के साथ है। तो एक किडनी फेलियर वाले मरीज़ का याद आया कि हमारे सबसे छोटे शाहरुख पूना में है, उनके वालिद साहब की उम्र 94 साल थी उस वक्त। तो हुआ ये कि उनका जो किडनी फेलियर हुआ, चूँकि बीपी की दवा बहुत ज़माने से चल रही थी, तो ये सब किडनी को डैमेज करने वाली चीज़ है। तो अब जो है इनका क्रिएटिनिन जो है 9.5 हो गया, जो होना चाहिए 1.5 से नीचे। तो अब वहाँ पूना में बिरला हॉस्पिटल में डायलिसिस का इंतज़ाम शुरू हो गया। पैसा वाले लोग, इनका 5 बेटा सब पैसा वाला। तो हुआ ये कि अल्लाह को कभी किसी को बचाना होता है ना, तो अल्लाह ताला कोई सबब लगा देते हैं। जैसे डायलिसिस शुरू होने के बाद तो ज़िंदगी तबाह हो जाती है। तो मसला ये है कि एक बैग उनके दिल में क्या बात आया, एक बार कड़क लफ्ज़ में बोले गए जो करें अल्लाह करे, ले चलो हमको यहाँ से। बेटा सब डर से सटक गया, उनको लेके आया घर। तो इत्तफाक से हमारे छोटे शाहरुख का मकान जो है माशाल्लाह बहुत फैल परागत वाला, तो इसी वजह कर हमारे छोटे शाहरुख के हिस्सा में उनके वालिद साहब आए। तो जब उनके हिस्सा में आए तो अब उन्होंने हमको फ़ोन किया कि अब्बा का मामला ऐसा ऐसा है, सो अब एक आप ही उम्मीद है, सो अब क्या किया जाए, कैसे क्या होगा। हम कहा इंशाल्लाह इलाज हो जाएगा। इत्तफाक था कि 10 किलो शहद जो है वो शायद एक आध हफ्ता पहले हम उन्हीं के बच्चा लोगों को खाने के लिए भेजे थे यहीं से, मुजफ्फरपुर से। तो शहद 10 का 10 था, खुला भी नहीं था। तो बाहर अब उनको बताया कि इसमें जो है ना डिस्टिल वाटर को घर में तैयार करके शहद पानी घोल के आज से पिलाना शुरू कर देना है। तो अब है कि शहद के बारे में ये साइन समझ लीजिए कि शहद खाने के बाद कोई तरह का वेस्ट प्रोडक्ट है ये नहीं है जो बॉडी से निकालने की ज़रूरत हो। मतलब शहद जो कुछ है पूरा बॉडी में खप जाता है, तो इसीलिए किडनी पर लोड इसमें नहीं पड़ता है। तो अब समझ लीजिए कि शहद तो था ही, इसमें मेन रोल अदा करता है सनाई की पत्ती। तो सनाई की पत्ती का अर्क निकाल के उसमें शहद में मिला के उनको पिलवाना शुरू किए। अल्हम्दुलिल्लाह 3 दिन के बाद हुआ ये कि उनका क्रिएटिनिन लेवल डायरेक्ट 9.5 से 4.5 पर आया। तो अब उनके बेटा लोग को भी सबको जो है एक तकवीर हिम्मत मिला कि नहीं इलाज जो है सही नेज पे है। जैसे मामला ये है ना कि आजकल पैसा वाले लोगों को सस्ता इलाज पर यकीन नहीं होता है। तो मसला ये है कि अब सब लोग फ़िक्रमंद हुआ कैसे क्या होता रहेगा, कैसे क्या होगा, ये होगा सब लोग। तो बहरहाल अब उनको डाइट के तौर पर इंजीर को पानी में फुला के मतलब और उसको जो है मिक्सर में तोड़ के ले की तरह बना के उनको दिया जाता था। तो इसमें चूँकि इंजीर बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है, तो अब है कि नेफ्रॉन में किसी तरह की भी जो गड़बड़ी होती है ना, जिसकी वजह से किडनी फेलियर का मामला आता है या क्रिएटिनिन लेवल बहुत बढ़ने लगता है, तो उसमें इंजीर डाइटिंग के तौर पर बहुत काम करता है। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह का इलाज 1-1.5 महीना चला, तो माशाल्लाह उनका सब कुछ नॉर्मल हो गया। तो बाद में हमने अपने शाहरुख से पूछा कि इसमें जो दवा है जो सनाए की पत्ती से तो यूं ही मतलब पॉजिटिव है, लेकिन किडनी फेलियर वाले में तो और ज़्यादा मतलब जिसको कह सकते हैं देहाती भाषा में छेरा लग जाता है। तो इसको कैसे मेंटेन करें, इसलिए छोटा बच्चा को तो लोग मेंटेन कर सकता है, लेकिन एक 94-95 साल के मर्द को मेंटेन करना आसान नहीं था। तो कहीं बड़े आसानी से कहीं हगीज़ पहना देते थे। तो हमको उसी दिन मालूम हुआ कि वो हम समझते थे कि हगीज़ सिर्फ बच्चे का बनता है, वो कहीं ना सब साइज़ का मिलता है। तो बहरहाल एक जानकारी हमको मिली। अल्हम्दुलिल्लाह उस वाक़या के करीब 3-4 साल के बाद उनका इंतकाल हुआ, नॉर्मल मौत हुआ है। तो मौत तो खैर होना है, उसका तो कोई इलाज नहीं है। बहरहाल
اسی واقعہ کے غالباً 2 سال کے بعد 2010 میں ہمارے سسر مرحوم وہیں پونا ہی میں تھے، وہاں بیمار پڑ گئے تھے. وہ بیمار نہیں پڑے بلکہ مرض الموت شروع ہوا، مطلب پھیپڑا میں کینسر کی شکل میں، جو کہ بہت سگریٹ پی ہوئی آتے. بہرحال تو انہی کے عیادت میں ہم اور ہماری وائف دونوں آدمی، انہی کے عیادت میں ہم اور ہماری اہلیہ دونوں آدمی گئے ہم لوگ پونا. اتفاق کی بات کہ انہی مطلب ہمارے سالو کے والد صاحب کے مرض کے علاج کی شہرت کی وجہ سے وہاں سے کچھ خون آتا تھا، لیکن اس دن ایک مریضہ کا لڑکا جو ہے ہمارے انتظار میں بیٹھا ہوا تھا، ہمارے سالوے کی، جس کے 70 سال کی ماں تھی، اس کے بھی کڈنی فیلیور کا معاملہ تھا. تو بہرحال اس کا علاج ہوا. اس کے بعد اللہ نے ایسا ذریعہ لگایا، وہاں ہم 15 دن غالباً رکے، یا 10 دن رکے تھے. اس 10 دن میں کم سے کم 50 مریض ملا ہم کو، مراٹھی فیملی کا، سب پیسہ والا لوگ. اب یہ ہے کہ یہ واقعہ اس لیے یاد آ گیا، بتا دیا کہ چنائی مکی کے استعمال کے لیے آپ کا ذہن صاف ہو، تھوڑا سا آپ کو تقویت ملے. تو ہم ایک انتظار کر رہے ہیں کہ ہم کو جو سننے والے لوگ ہیں کم سے کم کامنٹ میں وہ لکھے کہ کون کون لوگوں نے چنائی پتی کو اپنے زندگی میں لازم پکڑا، ہر کسی اسٹائل سے. اس کے لیے سب سے اچھا دن ہے نا، ایک تو دن ہی بنا لیجیے ہفتہ کا، چنائی پتی ڈے. مانے وہ چھٹی کا دن ہوگا، چھٹی کے دن میں سب کو، عورت مرد بچہ سب کو جو ہے ایک دم. تو اب ہے کہ اس میں گھر کے لیڈیز لوگوں کے لیے جو ہے الٹرنیٹ کر سکتے ہیں. مرد لوگ آج اتوار کو پیے گا، اسکول جانے والا بچہ لوگ اتوار کو پیے گا، لیڈیز لوگ اس کے بعد والا کوئی دن سیٹ کر لے. اس لیے کہ اس میں بے ٹائم لیٹرین ہوتا ہے، اس میں بے ٹائم لیٹرین جانے کی ضرورت پڑتی ہے. تو اس کے لیے لیٹرین آج کل تو بڑا سوچ سمجھ کے لوگ بناتے ہیں نا، تو لیٹرین کم سے کم. اور الحمدللہ ہم جس گھر میں رہ رہے ہیں یہاں ہم لوگ 10 آدمی ہیں، 5 لیٹرین ہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ لیٹرین کم سے کم ایک فلیٹ میں تو 2 لیٹرین والا تو ہونا ہی مسٹ ہے، اور خاص کے سب سے اچھا اٹیچ والا حساب صحیح ہوتا ہے. تو بہرحال اس کو اپنا مینیج کیجئے، سیٹ کیجئے، اور اسی حساب سے کچھ بتائیے بھی کہ، یا اس طرح کا کچھ کامنٹ بتائیے گا تو پھر ہم کوئی دوسرا ٹاپک یاد آئے گا تو بتاویں گے انشاءاللہ. یہ ایک چنائی کی پتی کا ایک عجوبہ استعمال ہے، جبکہ ایلوپیتھ والے بولتے ہیں کہ جو کڈنی میں فلٹریشن کی جو یونٹ ہے جس کو نیفرون بولتا ہے، یہ لاکھوں کی تعداد میں، ان کا کہنا ہے کہ ایک بار جب نیفرون جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے تو پھر دوبارہ یہ صحیح نہیں ہو سکتا. حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. تو اب یہ ہے کہ لوگ دوسرے طرف دیکھنے کو تیار نہیں ہیں. بس ڈائلائسس سے مریض کا شروع ہو جاتا ہے. جب ڈائلائسس شروع ہو جاتا ہے تو سمجھیے کہ پھر اس مریض کا علاج تھوڑا سا مشکل بھی ہو جاتا ہے. تو بہرحال تھوڑا سا اس پر دھیان دیجیے اور سنت کو زندہ کیجیے. سنت کو زندہ کرنے کے نیت سے عمل کیجیے گا تو فائدہ بھی ہوگا، جسمانی فائدہ بھی ہوگا، اور آخرت کا فائدہ یہ ہوگا کہ سنت زندہ کرنے پر 100 شہید کا ثواب ملے گا. اور اس میں ایک بات اور ہے جس پر پھر کبھی بتاویں گے کہ اس میں شیطان کی بہت خطرناک محنت ہوتی ہے اس کے خلاف. کیونکہ آپ سنت زندہ کر کے آپ 100 شہید کا ثواب لیجیے گا تو شیطان اس سے بہت روڑا اٹکاوے گا، عجیب عجیب اسٹائل سے سمجھاوے گا کہ اس طرح سے یہ نقصان کرے گا، ایسے ہوگا ویسے ہوگا. تو بہرحال تھوڑا سا اپنے ایمانی حالت کو جوش دے کے اپنی زندگی کو بچایا جائے اور اس پر عمل کیا جائے. اور آپ لوگ عمل کیجیے گا تو ہم کو بھی تھوڑا سا ثواب ہو ہی جائے گا. تو اب ہے کہ سبسکرائبر کو بڑھوایا جائے. سبسکرائبر بڑھانے کی فکر آپ ہی لوگ کو کرنی ہے، اس لیے کہ ہم بیچ میں بات چاپ کے نہیں بولتے ہیں. نہ تو اکثر ویڈیو جو سنتے ہیں نا تو مین پوائنٹ کو بولتا ہے کہ بعد میں بتاوے گا. کچھ ایسا ویڈیو بھی سنا کہ بعد میں غصہ اٹھ کے رہ جائے گا لیکن آپ کو مین پوائنٹ بتاوے نہیں کرے گا. اس طرح کی بات نہیں ہوتی ہے. تو تھوڑا سا اس پر دھیان دیا جائے تو ٹھیک ہے. تو خدا حافظ.